अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट उमर फारूक और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल उमर फारूक ऑफिशियल्स। पेंशनर्स के साथ सौतेली मां का सलूक क्यों? क्या पेंशनर्स को इज्जत और वकार के साथ जीने का कोई हक हासिल नहीं है? नाज़रीन, ये है हमारा आज का मौजू। नाज़रीन, आप हमारा यूट्यूब चैनल, इसके लिंक @ऑफ उमर फारूक ऑफिशियल्स पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप यूट्यूब के साथ साथ हमें फेसबुक, टिकटॉक, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप पे भी फॉलो कर सकते हैं। नाज़रीन, ये आपकी मोहब्बत और पजीराई है कि हमारी आवाज़ और हमारा वीलॉग इक़्तिदार के ईवानों में और फैसला साजों के यहाँ सुना जाता है और अपनी जगह भी बना पाता है, अहमियत भी हासिल करता है और इससे डिफरेंट सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी के मसाइल भी हल होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज का वीलॉग एक इस तरह का वीलॉग है जिसकी ज़रूरत महसूस की गई और जिसके बारे में मुझे दोस्तों की तरफ से, बुजुर्गों की तरफ से, खसूसन पेंशनर्स की तरफ से और पेंशनर्स के बच्चों की तरफ से मुझे ये हुक्म सादर हुआ कि मैं इस अहम और गंभीर मसले के ऊपर आवाज़ उठाऊं ताकि आपकी आवाज़ यानी पेंशनर्स की आवाज़ इक़्तिदार के ईवानों तक पहुंचे, उनके मसाइल हल हो, उनको इज्जत, वकार, डिग्निटी के साथ जीने का मौका मिलना चाहिए। नाजरीन, खसूसन पेंशनर्स और उनके बच्चे, उनके वर्सा, उनसे मेरी ये गुजारिश है कि आप इस व्लॉग को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि ये आवाज, ये पेंशनर्स के हक की आवाज ज्यादा से ज्यादा इसकी गूंज पैदा हो, ये इक़्तिदार के ईवानों तक जाए और हमारी ये कोशिश कामयाब हो कि जो पेंशनर्स हैं उनको उनके जायज हकूक मिलने चाहिए। नाजरीन, पेंशनर्स वो लोग हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी के बेहतरीन साल अपना इल्म, मेहनत, वक़्त, तवानाई इस मुल्क की खिदमत में सर्फ की। किसी ने बच्चों को अलिफ से अनार पढ़ाया, किसी ने दफ्तर के पुराने रिकॉर्ड को तरतीब दिया, किसी ने अदालत में कलम थामा और किसी ने अस्पताल में जानें बचाई। इनकी रिटायरमेंट दर हकीकत रियासत से एक वफादार मुलाजिम के सफर का इख्तिताम होती है, मगर जब वो उम्र के इस मोड़ पर पहुंचते हैं जहां वो जिस्मानी, जहनी और माली तौर पर सबसे ज्यादा सहारा चाहते हैं, तो रियासत इन्हें 7% के इजाफे से नवाज कर खामोश करा देती है। ये कैसा इंसाफ है जब मौजूदा मुलाजमीन को डिस्पैरिटी अलाउंस, कन्वेंस, मेडिकल और टैक्स छूट जैसे कई बहाजों पर रिलीफ दिया जाता है, तो क्या पेंशनर्स को जिंदा रहने का भी मुकम्मल हक हासिल नहीं है? क्या इन्हें इसलिए कम दिया जाता है कि वो सड़कों पर आकर धरना नहीं देते, इनके पास कोई यूनियन नहीं, कोई मीडिया का सपोर्ट सिस्टम नहीं, ना वो हड़ताल की कॉल देते हैं, वो सिर्फ दिल थाम कर बजट की खबरें सुनते हैं और फिर दवाएं, बिल और बच्चों के सवालात कि चलो 7% के दरमियान खुद को कायल करने की कोशिश करते हैं कि 7% मिल गया है, शुक्र है, लेकिन 7% में माकूला है कि गंजी नहाएगी क्या और निचोड़ेगी क्या? महंगाई अगर 20% या 25% से तजावज कर गई है, पेंशन में 7% इजाफा हुआ है, तो मुझे बताएं, अरबाब इक़्तिदार बताएं कि वो पेंशनर किस तरह गुजारा करेंगे। और पेंशनर्स वो लोग होते हैं जो रियासत के वफादार मुलाजिम होते हैं, जो काम करते हैं और उनमें खुद ही होती है, खुद इरादियत होती है, हमेशा उन्होंने उनका हाथ देने वाला हाथ होता है, वो चाहे बीवी हो, शोहर हो, बच्चे हो, उन्होंने सारी जिंदगी लोगों को दिया हुआ होता है। ऐसे लोगों के लिए, ऐसे खुददार लोगों के लिए किसी से मांगना, चाहे उनके बच्चे ही हो, बड़ा मुश्किल मरला होता है। ये मोहताजी जो है वो, बस इसके बारे में क्या कहें, आप खुद बेहतर समझते हैं कि अल्लाह ताला अपने सिवा कभी किसी को किसी का मोहताज ना करे। जो पेंशनर्स होते हैं ये हमारे बुजुर्ग हैं और सब्र से, कनात से और शुक्रगुजारी से काम लेते हैं, काम लेने की कोशिश करते हैं, मगर इस शुक्रगुजारी के पीछे एक तलख हकीकत छुपी हुई है, बेबसी की, नाकदरी की
اور تنہائی کی۔ پینشنرز کے روزمرہ اخراجات ایک محدود رقم سے بڑھ چکے ہیں۔ مہنگے ہسپتال، دوائیں، بجلی، گیس، سبزیاں اور وہ بچے جن کی تعلیم یا شادی اب بھی ان پر بوجھ بنی ہوئی ہے۔ ایسی صورت میں 7% کا اضافہ کیا حیثیت رکھتا ہے؟ اس کے کیا معنی ہیں؟ یہ نہ تو ایک ماہ کی دوائی کا خرچ پورا کرتا ہے اور نہ ہی اشیاء ضروریات کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کا مقابلہ کر سکتا ہے، مگر ریاست مطمئن ہے کہ اس نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی ہے۔ یہ بات سمجھنے کی ہے کہ پینشن کوئی صدقہ یا خیرات نہیں ہے، بلکہ ایک واجب الادا حق ہے۔ یہ اس خدمت کا معاوضہ ہے جو برسوں کی محنت سے ادا کی گئی۔ اگر حکومت معاشی بحران کا رونا رو کر پینشنرز کو کم اضافہ دیتی ہے تو پھر سوال یہ ہے کہ وہ بحران تنخواہ دار طبقے کے لیے ختم کیسے ہو گیا؟ اگر ایک طبقے کو 45% تک کا ریلیف مل سکتا ہے تو دوسرے کو کیوں نہیں؟ یا ہم یہ واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ ہم پینشنرز کو 45% تک کا اگر ریلیف ملا ہے تو ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، اس میں کبھی بھی کوئی کمی کا ہم بات نہیں کر رہے، بلکہ اگر اس سے بھی زیادہ ان کو دیا جا سکتا ہے تو دیں۔ لیکن کیا پینشنرز پاکستانی شہری نہیں؟ کیا وہ انسانی ضروریات سے آزاد ہو چکے ہیں؟ ریاست کو سمجھنا ہوگا کہ وہ صرف ان لوگوں کی نہیں جو آج خدمات سر انجام دے رہے ہیں، بلکہ ان کی بھی ہے جنہوں نے ماضی میں اپنے حصے کی مشعل جلائی، اپنے حصے کی شمع جلائی اور اب اپنے گھروں میں بیٹھے کسی سرکاری نوٹیفیکیشن کے منتظر ہیں۔ بجٹ صرف حساب کتاب کا کاغذ نہیں ہوتا، یہ ایک پیغام ہوتا ہے ترجیحات کا، انسان دوستی کا اور انصاف کا۔ اگر پینشنرز کے ساتھ مسلسل یہ سلوک جاری رکھا گیا تو یہ احساس محرومی ایک دن صرف شکایت نہیں بلکہ احتجاج کا، آہوں کا، سسکیوں کا اور بددعاؤں کا روپ بھی دھار سکتا ہے، اور حکومت کو ان بزرگوں کی بددعاؤں سے اور آہوں سے ڈرنا چاہیے۔ ریاست کو اس سے پہلے جاگ جانا چاہیے کہ یہ وہی پینشنرز ہیں جنہوں نے آج کے افسر پیدا کیے، آج کے ادارے چلائے، آج کی دیواریں کھڑی کی۔ اب یہ وقت ہے کہ ان دیواروں کے سائے میں بیٹھے ان بزرگوں کو عزت، وقار اور مالی تحفظ فراہم کیا جائے، ورنہ کل جب آج کے یہ افسر پینشنرز بنیں گے تو وہ بھی اپنے حق کے لیے یہی سوال اٹھائیں گے، کیا ہمیں بھی صرف 7% کے لائق ہی سمجھا جائے گا؟ تو ناظرین، ایک دکھی دل کے ساتھ اور اس دعا کے ساتھ کہ کاش ارباب اقتدار کو ہوش آئے اور وہ پینشنرز کو ان کا جائز حق دیں، ہم آپ سے اجازت چاہیں گے دوبارہ اس درخواست کے ساتھ کہ یہ پینشنرز جو ہیں یہ ہمارے لیے بڑے ہی قابل احترام ہیں، ہمارے یہ بزرگ ہیں، ان کو عزت کے ساتھ، وقار کے ساتھ، ڈگنیٹی کے ساتھ زندہ رہنے کا حق ہے، اور اس آواز کو آپ باہم ہماری آواز میں آواز ملائیں، اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہمارے چینلز کو، یوٹیوب چینل کو، دیگر جو ہمارے ڈیجیٹل میڈیمز ہیں، واٹس ایپ، فیس بک، ٹک ٹاک، انسٹاگرام، ان کو آپ فالو کریں، سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آپ اور ہم مل کر یک زبان ہو کر پینشنرز کو ان کا حق لے کے دے سکیں۔ تو ناظرین، آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ویلاگ میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔